अगली दफ़ा हम कोशिश करेंगे कि 5 लाख जमा करें तमाम अजला से। तहरीक के साथ गद्दारी कर रहे हैं, उनकी तौहीन कर रहे हैं जो फजूल इल्ज़ामात लगा के। गिलगित बल्तिस्तान के यूथ जो है वो अपने लिए इंसास असम्बली लिए बगैर चैन से नहीं बैठेगी। शाह से भी ज़्यादा शाह के वफादार बनने की कोशिश की है। हमारा कोई ऐसा एजेंडा नहीं है, हम बिल्कुल पुरअमन हमारी तहरीक है। इस पूरी तहरीक के दौरान 40 दिन की हमारी जो जद्दोजहद है उसमें एक गमला नहीं टूटा एक शहर में। कहाँ गलती हो गई हमसे, कोई कमज़ोरी हो गई है, कोई मसालियत किया है, फ़ायदा उठाया है तो हमारे गरीबान पकड़े। और अगर हमने आवाम के हुकूक़ की तर्जुमानी की है, उनको जनाब वफादात के तहफ़्फ़ुज़ किया है तो हमारा साथ दे दें। कि अगली तहरीक हमारी ज़्यादा सख्त होगी क्योंकि ज़्यादा सख्त मुतालबात आ गए। हमारे मुतालबात हुए हैं हमारे अपने इस गिलगित बल्तिस्तान की मुंतखब हुकूमत से हुए हैं, उनके जनाब काबीना से हुए हैं और एक तहरीरी माहिदा हुआ है। कोई रात के अंधेरे में नहीं किया है, तहरीरी माहिदा हुआ है। उस माहिदे के तहत कुछ उन्होंने मुतालबात हमारे तस्लीम किए हैं। वो आटे का जो गंदम का मसला उन्होंने माना है और टैक्सेस का वो उसूली तौर पर कहा कि बिल्कुल गलत हुए हैं। और चूँकि असम्बली ने पास किया है लिहाजा हम असम्बली में पेश करेंगे। सरदस्त उन्होंने उसको कहा कि हम सस्पेंड करते हैं। फाइनेंस एक्ट 2023 सस्पेंड किया है और ये अस्पताल का निज़ाम उन्होंने कहा हम बेहतर करेंगे। टेस्ट वगैरह का सिस्टम, ये MRI मशीन, CT स्कैन वगैरह, और उसके साथ वो जो सेहत कार्ड है वो उन्होंने बहाल किया है। और जहाँ तक एक बहुत अहम बात जो मैं समझता हूँ ये हमारे पुश्तनी बाशिंदगान का मुतालबा भी था, ये जो खालिसा लैंड्स का मसला है जो उन्होंने एक बिल बनाया है जिसमें 30% ज़मीनें उन्होंने फिर हुकूमत ने उठाना था तो वो हमने ख़त्म कराया। उस पर उन्होंने हमारा ये मुतालबा मान लिया कि ज़मीनें जितनी भी है गैर आबाद ज़मीनें, बंजर ज़मीनें शामिलात, वो कदीम यहाँ की जो कस्टमरी लॉ है, रिवाजी कानून है, उसके तहत मुकामी लोगों का हक़ बनता है, उनको हम दे देंगे। उस बुनियाद पर हम कानून साजी करेंगे। ये तहरीरी माहिदा हुआ है। बाकी जो हमारे जो मुतालबात है उन्होंने कहा कि इसमें फ़ेडरल गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है तो वो अभी फार्म नहीं हुई है। फ़ेडरल गवर्नमेंट जैसे ही फार्म होती है उसके साथ हम मुज़ाकरात करेंगे। उसमें हमें आपकी ज़रूरत पड़ी तो आपको भी हम ले जाएंगे और जहाँ आपकी एहतिजाज की ज़रूरत होगी हम आपको करेंगे, हम एहतिजाज भी करेंगे। तो इस तरह बाकी जो मुतालबात है उन्होंने फ़ेडरल गवर्नमेंट के फार्म होने तक को मशरूत किया। उस पर उन्होंने हमसे मोहलत मांगा कि इसके हमें मोहलत दे दें, अपना ये एहतिजाज आप लोग ख़त्म करें। वो हमने ख़त्म तो नहीं किया, इस पता मौखिर किया 3 हफ्ते के लिए कि हम आपको 3 हफ्ते दे देते हैं। उस दौरान आप जो भी मुतालबात है आपके जो इख्तियार में है वो हल कर लें। बाकी फ़ेडरल गवर्नमेंट के साथ जो मुतालबात है उनके साथ हम जब हुकूमत बनेगी तो उनके साथ हम देखेंगे। तो ये जो सवाल है कैसा आदमी ने ये उठाया है, ये जो जनाब के जो पता नहीं आर्मी बना रहे हैं जनाब हुकूमत के खिलाफ लड़ने के लिए, या जनाब हम कोई मुल्क के ख़िलाफ़ कोई तहरीक चला रहे हैं, कोई दहशत वो कर रहे हैं, तो वो आदमी शुरू से आखिर तक इस तहरीक का हिस्सा नहीं रहा, छुपा रहा घर में चोरों की तरह। आज जनाब इस पर एक दिन भी नहीं आया। वो कह रहा है जनाब ये इनका उसको पता नहीं इसके तहरीक में इस जद्दोजहद के दौरान स्टेज पे क्या मुतालबात पेश होते रहे। कितने सैकड़ों लोगों ने ख़िताब किया, हमारे मुख्तलिफ़ इज़रा के यहाँ के नौजवानों ने ख़िताब किया, उन्होंने अपने ये जज्बात का इज़हार किया और 15 नुकाती एजेंडे के अंदर ही बात किया है। हमारा कोई ऐसा मुतालबा, कोई ऐसा इंडिया भी नहीं दिया है। वो गाड़ी पर हमने पत्थर नहीं फेंका। तो ये इससे हमारी पुरअमन तहरीक की, हमारी इसमें सियासी बालिगी की, हमारी इस तहरीक की बाशऊर लोगों की ये इसकी अलामत है। तो ये वो जो प्रोपेगेंडा जो भी कर ले उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। अवाम इस तहरीक के साथ है, अवाम पुरुमीद है, हमें अवाम पे भरोसा है, अवाम का हम पे भरोसा है। हम अवाम की उम्मीदों पे, उनके भरोसे पे पूरा उतरेंगे। और मैंने बार बार कहा कि इसलिए हम मालूम आ रहे हैं, हम डिस्ट्रिक्ट्स में भी जा रहे हैं कि तो ये हमने अपने अवाम के सामने एहतसाब के लिए भी पेश किया है। और साथ हमने ये हम तंजीम भी बना रहे हैं, पूरे डिस्ट्रिक्ट्स में कमेटियाँ बना रहे हैं ताकि इलेक्शन किसी ज़ाबिते के तहत हो, किसी उसूल के तहत हो, किसी बाइलाज के तहत हो।
اب انہوں نے جو الیکشن کرایا یہ کب کے لیے بنے ہیں، 6 مہینے کے لیے، سال کے لیے ہے، 10 سال کے لیے ہے، یہ بھی پتہ نہیں ہے۔ ان سے حساب کتاب کون لے لے گا پتہ نہیں ہے، اور ان کی جناب نکالنے کا کیا طریقہ ہے پتہ نہیں ہے۔ ویسے بادشاہ تو یہ مذاق بنایا انہوں نے الیکشن کو، جمہوریت کو اور سیاسی تحریکوں کو چلانے کا۔ ان کو میں اس سے زیادہ نہیں کہوں گا کہ یہ ان کے لغو الزامات ہے، فضول الزامات ہے، اور اس تحریک پہ کی توہین ہے۔ عوام کی اس 10 اضلاع کی جو لاکھوں لوگ ادھر اور سکردوں میں آئے، انہوں نے اپنے احساسات کا، جذبات کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے اپنے بنیادی مطالبات کو انہوں نے جناب پیش کیا ہے حکومت کے سامنے، پرامن تحریک چلایا ہے۔ ہم نے یہ جو معالجات میں ہم دورے کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم ڈسٹرکوں میں جا رہے ہیں، ڈسٹرکوں میں بھی کمیٹیاں بنا کے ہم فل فور جناب ابھی 10 تاریخ تک ہمارا یہ جو بائیلاز فائنل ہوں گے، اس کے بعد اس کے تحت ہم نے الیکشن کرانا ہے۔ الیکشن کے تحت جمہوری طریقے سے جو بھی آ جائے وہ ہمارا لیڈر ہے، ہم اس کے ساتھ کارکن کے طور پر کام کریں گے، اور اس کی جو بھی احکامات ہوں گے تنظیم کے، تحریک کے، اس کے مطابق ہم چلیں گے۔ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مطالبات تو اس میں ہمیں زیادہ منظم ہونے کی ضرورت ہے، زیادہ اتحاد کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہم تمام خاص طور پر ڈسٹرکٹ گلگت کی تنظیم کی اس لیے ہم اہمیت دے رہے ہیں کہ یہ ہیڈ کوارٹر ہے۔ یہاں سے جب تک عوام متحرک نہیں ہوں گے، ساتھ نہیں ہوں گے، اس کا اثر نہیں پڑتا۔ مثلا سکردوں میں دیکھنا تقریباً 1 مہینہ 5 دن 15 سے 20 ہزار روزانہ جمع ہوتے تھے -12 میں۔ اثر نہیں ہوا اتنا، ضرور ہوا لیکن اتنا اثر نہیں ہوا۔ لیکن جیسے ہی گلگت کے عوام کھڑے ہو گئے، گلگت کے نوجوان کھڑے ہو گئے، اس کا ان کی کمر جھک گئی ہے۔ تو وہ اجتماع جو ہوگا، وہ تحریک جو ہوگا، وہ ہماری یکجہتی ہوگا، وہ اس کے سامنے یہ حکومت، کوئی بھی حکومت ٹھہر نہیں سکے گی، کیونکہ اس طرح کی حکومتوں کا کی بنیادی کمزوری یہ ہوتی ہے کہ وہ عوامی اتحاد، عوامی مزاحمت کے سامنے رک نہیں سکتی ہے، رکتے نہیں۔ وہ مائنز کا مسئلہ ہے، زمینوں کا مسئلہ ہے، سپیک کا مسئلہ ہے، بشا ڈیم، دیامار بشا ڈیم کا مسئلہ ہے، دیامار جناب داسو ڈیم کا مسئلہ ہے، اور یہ سارے جو بنیادی مطالبات ہیں، ٹیکسز کا مسئلہ، یہ آپ کے اس سے سیاسی مطالبے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ آپ جو ہم بات کر رہے ہیں نا آئین ساز اسمبلی کی، آئین ساز اسمبلی کی بات تو 1947 میں ہونی چاہیے تھی، اس وقت کہ ہمارے لیڈرشپ نے نہیں کیا۔ اس کے بعد تو خیر FCR لگ گیا، بعد میں 72 کے بعد ہونی چاہیے تھی، وہ نہیں ہو گئی، وہ ہماری سیاسی کمزوری۔ تو آج ہم نے اگر عوام نے، نوجوانوں کی اس پہ ڈیمانڈ پہ اگر یہ مطالبہ سامنے لایا تو یہ تو بہت ہی گلگت بلتستان کے عوام نے، یہاں کی تحریکوں نے میں ایک بہت ہی دانشمند فیصلہ ہے۔ اس پوری قوم کی مستقبل کا، ان کی جناب قسمت کا فیصلہ جڑا ہوا ہے اس مطالبے کے ساتھ، لہٰذا ہمارا اس مطالبے سے ہم پیچھے ہٹنے کے لیے۔ یہ ایکشن کمیٹی نے جو لاسٹ دھرنا دیا ہے، جس کے حوالے سے 3 مطالبات تو آلریڈی منظور ہو گئے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک ہی نقطہ، باقی تو یہ ضروریات اور مراعات ہیں جو 12 نکات جو ہیں، ایک نقطہ جو آئین ساز اسمبلی کا قیام ہے، اسی طرف ہم نے پیش رفت کرنی ہے، اور اس پہ نوجوان جو یہاں کے گلگت کی یوتھ جو ہے یہ بہت زیادہ مطلب ایکسائٹڈ ہے، اور انشاءاللہ اور ہمارا منزل مقصود جو ہے وہ گلگت بلتستان کا ایک بااختیار آئین ساز اسمبلی ہے، جو ہمارے بنیادی انسانی حقوق کو تحفظ دے، ایک آزاد عدلیہ ہو جو آئین کے تحت حلف اٹھائے، ایک باعزت بااختیار الیکشن کمشنر ہو جو آزادانہ انتخابات کے ذریعے یہاں گلگت کے منتخب نمائندوں کو چن لے، تبھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہم گلگت بلتستان کے لوگ جو ہے وہ دنیا اقوام عالم میں ایک باوقار قوم ہو سکتی ہے، ورنہ بے آئین سرزمین جو ہے وہ ہمیں کسی صورت قبول نہیں ہے۔ ہمیں اس حق کے حصول کے لیے ہر دم انشاءاللہ اس تحریک کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور یہ حق ہمیں لا محالہ حکومت پاکستان کو اور UN کے چارٹر کے مطابق ہمیں دینا پڑے گا۔